नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। मेरे साथ स्टूडियोज में तशरीफ रखते हैं सीनियर एडवोकेट अहमद रज़ा कसूरी साहब और मेरे साथ तशरीफ रखते हैं बाबर सत्तार, और मुझे अब लाहौर से ऑनलाइन ज्वाइन कर रहे हैं आरिफ निज़ामी साहब, प्रोमिनेंट कॉलमनिस्ट, तज्ज़ियानगार, फॉर्मर एडिटर। आरिफ निज़ामी साहब वेलकम। जी जनाब, अस्सलाम वालेकुम। जी निज़ामी साहब, वक्फे से पहले हमारे साथ इरफान सदीकी साहब भी थे और उन्होंने कहा कि इस फैसले के बाद, डिटेल जजमेंट के आने के बाद, चलें ग्राउंड रियलिटीज़ अगर बदली नहीं भी हैं तो बहुत सी नई विंडोज़ जो हैं प्रेसिडेंट को अटैक करने की, प्रेसिडेंट को एक्सपोज करने की, उनके लीगल खतरात को, चैलेंजेस को बढ़ाने की बहुत सी नई विंडोज़ जो हैं वो खुल गई। आप एग्री करेंगे इससे? देखिए पीर साहब, दरअसल बात यह है कि मैं कोई माहिर कानून तो नहीं हूँ, लेकिन आपको पता है हमारे मुल्क में हर आदमी माहिर सियासियात, माहिर आइन और माहिर क्रिकेट होता है। तो लेकिन जो मुझे नजर आता है एज ए जर्नलिस्ट, वो यही है कि ये जो कुछ ग्राउंड रियलिटीज जो पहले शायद इतनी फोकस्ड नहीं थी, अब वो ज्यादा फोकस तरीके से सामने आई, जिसमें से एक ये बात है कि जो प्रेसिडेंशियल इम्यूनिटी है वो इस तरह ऑटोमेटिक नहीं है जिस तरह पहले समझा जा रहा है कि जी वो इम्यून है। अब उसके बारे में अब हम मौजूद है, अगरचे पहले भी जो नहीं निज़ामी साहब, मैं एक सेकंड, मुझे ज़रा इसकी मैं वजाहत चाहूँगा कि आप फिर उस स्कूल ऑफ थॉट से एग्री करते हैं जो आज ये दावा कर रहा है मीडिया का एक बहुत बड़ा हिस्सा, प्रिंट मीडिया का, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का, जो ये कहते हैं कि प्रेसिडेंट कोर्ट के डिटेल जजमेंट के बाद प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब की एक टोटल इम्यूनिटी नहीं एग्जिस्ट करती है। प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब को अपने केसेस के डिफेंड के लिए कोर्ट के सामने जाना पड़ सकता है, और ओनर्स ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है, जो जिम्मेदारी है, वो प्रेसिडेंट जरदारी और उनके काउंसिल पर शिफ्ट हो गई है कि वो ये साबित करें कि इस केस में प्रेसिडेंट जरदारी को इम्यूनिटी हासिल है। इससे, इस इंटरप्रिटेशन से आप एग्री कर रहे हैं? जी, ये इंटरप्रिटेशन जो है पहले भी यही थी, अगरचे उस पर ज्यादा इतना फोकस नहीं था कि ये इम्यूनिटी जरदारी साहब यकीनन चैलेंज होगी और कोर्ट को इस पर फैसला सादर करना होगा कि आया वो उस वक्त क्वालिफाइड थे टू बिकम एन एमएनए एंड टू बिकम एंड सो बिकम ए प्रेसिडेंट, और अब उसको चैलेंज किया जा सकता है नहीं। तो इस मामले को तो पहले भी मेरी राय में कि ये इतनी कोई ओपन एंड शट के सीधा सिर्फ ये इंतजार था कि जब ट्रेल जजमेंट आए तो उसके बाद ये जो पेंडोरास बॉक्स है वो खुले, और जो वो खुल गया अब इस मामले में लिटिगेशन का। और इसमें मुझे लगता है कि जरदारी साहब भी कंसर्न्ड हैं, क्योंकि वो लाहौर का अपना दौरा अगरचे मुख्तर करके वापस चले गए, और उसकी वजह भी मेरा ख्याल है यही है कि जो लीगल चैलेंजेस दरपेश है उनको, उसके लिए उनको तैयारी करनी पड़ेगी और उनको अपनी लीगल टीम जो है वो बनानी पड़ेगी। लेकिन आज बाबर अवान साहब ने एक दिलचस्प बात की कि जो इटालियन प्राइम मिनिस्टर हैं बर्लुस्कोनी, उनको भी इस किस्म के चैलेंजेस का सामना था, तो उन्होंने कानून ही बदल दिया। तो मेरा ख्याल है कि ये इस फैसले के बाद ये चीज भी वाज़ेह हो गई कि अदलिया और हुकूमत के दरमियान जो है तसादम जो है वो कुछ मुझे बावजूद प्राइम मिनिस्टर गिलानी साहब की बातों के बावजूद कुछ नागुज़ीर सा लग रहा है। कुछ नागुज़ीर। जरा यहीं रुकिए, बड़ी दिलचस्प आपने बात की। मैं बाबर साहब की तरफ और कसूरी साहब दोनों जो इसको पिक करना चाहें। देखें, वो कहते हैं कि कभी भी क्लोज एंड शट केस नहीं था कि प्रेसिडेंट को टोटल इम्यूनिटी हासिल है, लेकिन अब ये बात बड़ी वाज़ेह हो गई है कि प्रेसिडेंट को टोटल इम्यूनिटी हासिल नहीं है। यानी वो सेक्शन से, उस इंटरप्रिटेशन से एग्री करते हैं दोनों आप? देखिए, अंडर आर्टिकल 248 अगर उसकी लैंग्वेज को पढ़े तो उसमें बड़ा क्लियर है, उसको इम्यूनिटी है सिर्फ इन द क्रिमिनल मैटर्स, नॉट इन द सिविल मैटर। और ये रिट जूरिसडिक्शन जो है, दिस इज अ सिविल मैटर। दिस इज सिविल मैटर कहीं से आएगा ना? सिविल मैटर है क्या? ये जितने भी रिट्स होती हैं वो दे आर ऑल कंसिडर्ड टू बी अ सिविल मैटर, नॉट ए ऑन द क्रिमिनल साइड। सो रिट्स आ सकती हैं उनके साथ। हाँ, तो इसमें रिट आएगी चैलेंजिंग हिज credential that when he filed the nomination paper as the president, either he was suffering from disqualification or his candidature was not within the four wall of the qualification laid down. बाबर ने किताब खोल ली कॉन्स्टिट्यूशन की, वो हाँ जी, क्या नजर आया आपको? सर, गुजारिश ये है कि इतनी क्लैरिटी है इस लैंग्वेज के अंदर, और ये हमारी जो जूरिस्प्रूडेंस है अदालतों की, उसने भी यही अपहोल्ड किया है। ऑल्दो प्रेसिडेंट की कभी इम्यूनिटी चैलेंज नहीं हुई, गवर्नर की हुई, और उसके अंदर उन्होंने यही होल्ड किया। मैं पढ़ देता हूँ। नहीं, क्रिमिनल मुशर्रफ की भी इम्यूनिटी चैलेंज हुई थी। मुशर्रफ ने इम्यूनिटी का सहारा लिया, एतजाज एहसन ने वहां पे प्रूव किया अदालत के सामने कि इम्यूनिटी नहीं है सिविल मैटर्स में। नहीं, देखिए, कोई ऐसी जजमेंट नहीं है। मुझे नहीं पता कि किस
ججمنٹ میں سپیریئر کورٹس نے یہ کہا ہے 2007 میں No civil proceedings in which relief is claimed against the president or a governor shall be instituted during his term of office in respect of anything done or not done by him in his personal capacity, whether before or after he enters upon his office. اردو میں بتائیں. کہ کوئی ایسا مقدمہ آپ دائر نہیں کر سکتے جس میں آپ سول ریلیف کلیم کر رہے ہیں پریزیڈنٹ کے خلاف کسی بھی ایسے کام سے جو اس نے پہلے کیا ہو اپنے آفس میں انٹر ہونے سے یا بعد میں کیا ہو. یہ تو سول بات ہے. کرمنل میں تو انہوں نے بار ہی کر دیا. انہوں نے کہا اگر پرانے مقدمے چل رہے ہیں تو وہ سٹے ہو جائیں گے. یہ کرمنل میٹرز ہے نا. کسوری صاحب جواب دیں اس کا. لیکن بات یہ ہے کہ یہاں کوشچن یہ ہے کہ ویدر ہی از ہولڈنگ آفس lawfully in accordance with the constitution. Now that is the matter. یہ کوئی میٹر کوئی لاڑکانے کی جائیداد کا نہیں ہے کہ جہاں وہ کہے کہ جناب وہ میرے پریزیڈنسی سے پہلے یا درمیان میں ہے تو میں نہیں آؤں گا یا مجھے انسٹیٹیوٹ نہیں کر. دس از اے کوشچن کہ دی آفس وچ ہی از ہولڈنگ آن دی بیسس آف وچ ہی از آسکنگ فار دس امیونٹی ویدر ہی از ہولڈنگ lawfully. اچھا اس پہ دوسری چیز پہ چلے جاتے ہیں. لیگل کا تو ہم نے خاصا ڈسکس کیا. جو نظامی صاحب نے دوسری بات کی کہ پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب کو اپنے لاہور کے ٹرپ کو میں نے خالی ان سے نہیں سنا, انہوں نے تو پروگرام میں کہا ہے, میں یہ مسلسل سن رہا ہوں پچھلے کئی گھنٹوں سے کہ جتنی اسرت میں جتنی جلدی میں آصف علی زرداری صاحب نے اپنا لاہور کا وزٹ سڈنلی ختم کیا, پارلیمانی ان کی میٹنگ ہونی تھی اس کو بند کر دیا, بہت سی اور کمٹمنٹس اپوائنٹمنٹ ان کو بھی کٹ شارٹ کیا اور دوڑم وہ وہاں سے اسلام آباد آگے. اس سے پہلے نکل نہیں رہے تھے لاہور سے, انہوں نے پڑاؤ ڈالا ہوا تھا مغل بادشاہ کی طرح. یہ پینک جو ہے ان کا یہ کیوں ہے اگر وہ اتنے کورڈ ہے؟ ڈاکٹر صاحب کیا وجہ تھی کہ پی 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 جنرل مشرف کے خلاف امپیچمنٹ نہیں لانا چاہتی تھی؟ کیا وجہ تھی کہ پی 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 اور زرداری صاحب ججوں کو بحال نہیں کرنا چاہتے تھے؟ اب کیا وجہ ہے کہ انہوں نے این آر او پیش کیا پہلے اور پھر خود وڈرا کر لیا؟ دیکھیے کانسنٹ ڈگری تھی. امپروڈنٹ پالیٹکس اور غلطیاں, سیاسی غلطیاں, اس کا تو کسی کے پاس علاج نہیں ہے. اگر آپ کو غلط ایڈوائس مل رہی ہے, غلط طریقے سے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کی, اب بیڈ ایڈوائس انہیں مل رہی ہے کہ آپ اس کے ریویوز فائل کریں. دیکھیے آپ کے کرپشن کے کیسز ہیں, وہ جب ایک تماشا تو لگے گا جب عدالت میں آپ ایک چیز فائل کریں گے, میڈیا بھی اسے دیکھے گا, اس کے اوپر تبصرہ بھی ہوگا. آپ کو اتنی بیڈ پی آر مل رہی ہے تو آپ کو, مجھے نہیں سمجھ آتا کہ کون ایسی ایڈوائس کرے گا کہ دیکھیے آپ میڈیا ٹرائل تو آپ کا چلتا رہے گا نا, اگر آپ ریویو فائل کر دیں گے دوبارہ سے وہی ساری دوبارہ باتیں نکلیں گی. اب ایک چیز, ایک مسئلہ ایک طرف کو جا رہا ہے, عدالت یہ ان کی گورنمنٹ کو چاہیے تھا یہ کہتی کہ جی ہم انفورس کریں گے جو سپریم کورٹ نے فیصلے کر دیے, اللہ اور خیر صلی, اور آگے بات چلتی. لیکن جو نظامی صاحب نے بھی بات کہی ہے, 3-4 آرٹیکلز ہیں. 41 کوالیفیکیشنز کی بات کرتا ہے, 62-63 کوالیفیکیشنز کی بات کرتے ہیں, 248 پروٹیکشن کی بات کرتا ہے اور 47 امپیچمنٹ کی بات کرتا ہے. اس ڈیٹیلڈ فیصلے میں ان آرٹیکلز کی تشریح کرتے ہوئے عدالت نے کوئی ایسی نئی بات نہیں کی جس سے لگے کہ زرداری صاحب کی امیونٹی ختم کر دی گئی ہے. اب جو کوالیفیکیشن کی بات کر رہے ہیں ہوگا کیا, انہوں نے عدالتوں کو کہا کہ جی آپ انہیں, آپ نہیں مانتے امیونٹی ختم ہونے؟ میں بالکل نہیں مانتا. عدالتیں نوٹسز ایشو کریں گی, ان کانفلکٹ ہے نظامی صاحب کے ساتھ اور قصوری صاحب کی. ایبسلیوٹلی عدالتیں نوٹسز ضرور ایشو کریں گی سپریم کورٹ کی ڈائریکشنز کے اوپر, پریزیڈنٹ کو بھی ایشو کریں گی, اور پریزیڈنٹ کا وکیل آ کے کہے گا جی آرٹیکل 248 کی یہ لینگویج ہے, ہمیں امیونٹی حاصل ہے. ٹھیک ہے, اسے کوئی چیلنج کرے گا, وہ پھر اپیل میں جائے گا. ایونچولی تو یہ فیصلہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ نہیں کرنا ہے کہ کیا امیونٹی ہے اور 248 کے کیا پیرامیٹرز ہیں, لیکن ابھی تک اس ججمنٹ میں کوئی ایسی بات نظر نہیں آ رہی میری رائے میں. نظامی صاحب بہت کوئکلی ہم بریک کی طرف جا رہے ہیں. یہ جو بابر ستار صاحب کہتے ہیں کہ لیگل مسئلہ اتنا نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کے جو ایڈوائزر ہیں پریزیڈنٹ آصف علی زرداری سے, جو بیچارے انیپٹ ہیں, انیفیشنٹ ہیں, غلط مشورے دے رہے ہیں صدر کو. جی ہاں, میں ان سے جزوی طور پہ اتفاق کرتا ہوں. مثلا آپ دیکھیے کہ کیس کو کنڈکٹ کس طرح کیا گیا ہے. کمال اصفر صاحب کی پرفارمنس دیکھیں, یہ بابر اعوان صاحب کی پرفارمنس دیکھیں, جو باقی ان کی لیگل ٹیم ہے یہ انتہائی کمزور ہے. اور اب میرا اپنا اندازہ یہ ہے کہ یہ اس کے لیے ان کو کوئی ان لوگوں سے بالا کوئی پروفیشنل ایڈوائس چاہیے ہوگی, اور وہ ایڈوائس شریف الدین پیر رضا سے اگر لیں گے تو وہ مزید تصادم کی طرف لے کے جائے گی. اعتزاز احسن کے ساتھ جو آج خبر تھی ملاقات ہونے کی بابر اعوان صاحب, جی اعتزاز احسن ول بی اے گڈ چوائس. اعتزاز احسن ایک کمپٹنٹ لائر ہیں اور زرداری صاحب کے ہمدرد بھی ہیں, پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کے ممبر بھی ہیں, لیکن اعتزاز احسن سے بھی تھوڑی سی الرجی ہے پیپلز پارٹی میں کچھ لوگوں کو, کیونکہ وہ اپنی رائے رکھتے ہیں اور اس کا بلاغ اظہار کرتے ہیں, لیکن ان کی لیگل کمپٹنس جو ہے
वो वालातर है किसी शक व शुबे के। अच्छा आरिफ साहब मेरे साथ ही रहिए, लेट मी टेक अ ब्रेक। नाज़रीन, बात यहां तक पहुंचती है कि लीगल चैलेंजेस में इजाफा जरूर हुआ होगा, लेकिन लीगल चैलेंज से बढ़ के ऐसा लगता है कि पॉलिटिकल फील्ड में सदर आसिफ अली जरदारी के चैलेंजेस में इजाफा हुआ है। और उसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि सदर आसिफ अली जरदारी के जो एडवाइजर्स हैं वो उनको इस पॉलिटिकल फील्ड को मैनेज करने के मशवरे सही नहीं दे पा रहे। इस पर बात करते हैं एक ब्रेक के बाद।